बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबीय्यिल उम्मी व अला आलिहि व सल्लिम तस्लीमा। अस्सलाम वालेकुम गाइस, रमज़ान मुबारक। वी आर बैक विद इंट्रो व्लॉग। मेरा नाम फ़ाइका शाहिद है और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे 3 बच्चे हैं माशाल्लाह, जिनमें 2 बेटियां और 1 बेटा है। और मेरी सबसे छोटी बेटी का नाम अनाया है, जिसके नाम पर मैंने अपना पेज का नाम और अपने यूट्यूब चैनल का नाम रखा है। और मेरे हस्बैंड वफ़ात पा गए हैं 2020 में, और उनके जाने के बाद मैं अपने बच्चों की कफ़ालत अल्हम्दुलिल्लाह ख़ुद कर रही हूँ। अल्लाह ताला उनको अपनी जवारी रहमत में जगह अता करे और उनकी अगली मंज़िलें आसान करें, आमीन सुमा आमीन। तो जैसा कि आप सबको पता है कि मेरा फ़ूड का बिज़नेस है, जिसमें मैं ऑल टाइप्स के फ़ूड बनाती हूँ और फ्रेश फ़ूड भी बनाती हूँ, फ्रोज़न फ़ूड भी बनाती हूँ, डेज़र्ट्स भी बनाती हूँ, केक्स भी बनाती हूँ। और साथ ही साथ अब हमने ये एक नया स्टार्ट किया है, जिसमें गिफ्ट पैक वगैरह और डेकोरेशन पीसेस, बर्तनों का, कपड़ों का, कुछ इस तरह के छोटे छोटे काम हम लोगों ने साइड बिज़नेस के तौर पे हमने स्टार्ट किए हैं। क्योंकि आपको पता है जैसा महंगाई का दौर चल रहा है, तो ज़्यादा से ज़्यादा हर बंदे को अर्निंग की ज़रूरत है। तो ये तो रहा हमारा इंट्रो, और अब आगे चलते हैं हम काम की बात करने। काम की बात में सबसे पहली बात ये आती है कि आप सब मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को दबा दें और वीडियो को एंड तक लाजमी देखा करें। और कमेंट करके हमें ये भी ज़रूर बताया करें कि हमें किस किस टॉपिक के ऊपर बात करनी चाहिए, और फ़ूड की रेसिपीज़ हम कौन कौन सी शेयर करें आपके साथ। किस रेसिपी की आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, हम उस रेसिपी से स्टार्ट करेंगे इंशाल्लाह आने वाले वक्त में। और अब आ जाते हैं हम अपने मेन मकसद की तरफ, जो कि आज हमारा ये एक गिफ्ट बॉक्स तैयार हो रहा है, जिसको तैयार करने के लिए हमें थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ी है, क्योंकि ये हमारा फ़र्स्ट एक्सपीरियंस था। फ़र्स्ट एक्सपीरियंस में ये था कि हमें एक्रेलिक बॉक्स कैसे, किस तरह के, कहाँ से और किस साइज़ में बनवाने हैं। उसके बाद ड्रीम केक के बॉक्सेस की हमें ज़रूरत थी, उसको हमने सेलेक्ट किया कि हमें वो किधर से और किस क्वालिटी के बनवाने हैं। फिर वो आहिस्ता आहिस्ता करते करते हमें पता भी चल गया कि ये कैसे और कहाँ से बनवाने हैं, और हमने वो बनवा भी लिए अल्हम्दुलिल्लाह। अब ये काम तो हमारा हो गया है स्टार्ट, और एक हमारी अब्रोड की कस्टमर हैं, जिन्होंने अपनी छोटी बहन की शादी के बाद पहली ईद भेजनी थी, जो कि उन्होंने मुझसे मशवरा किया कि आप मुझे इस काम में हेल्प कर सकती हैं। तो वहीं से मुझे ये आइडिया आया कि क्यों ना हम इस काम को आगे लेकर चलें, और ये भी हमारा एक जो है ना अब्रोड के कस्टमर्स के लिए एक हेल्प भी हो जाएगी। और इस काम में वैसे भी थोड़ा मज़ा भी आता है, क्योंकि मुझे ये चीज़ें वगैरह, बॉक्स वगैरह तैयार करने में, आर्ट करने में, इन चीज़ों में मेरा वैसे भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है। तो सबसे पहले हमने एक्रेलिक बॉक्स के लिए, क्योंकि इसमें सूट्स वगैरह पैक करने थे, हमने ज्वेलरी की चीज़ें पैक करनी थी, तो हमने इसका साइज़ मेजरमेंट खुद मैंने उनको दी और इस साइज़ का बॉक्स तैयार करवाया, जिसमें हमारी सारी चीज़ें पूरी आ जाएं। सारी चीज़ों में क्या क्या शामिल है ये हम अभी आपको दिखाते हैं। सबसे पहले आ गया ये हमारा चिकनकारी का क्रश दुपट्टे के साथ सूट। ये बहुत ही खूबसूरत कलर और इसके साथ मल्टी शेड का दुपट्टा था। और फिर ये कस्टमर ने ख़ुद ऑनलाइन ऑर्डर किया दूसरे वाला सूट, और उसके साथ मैचिंग चीज़ें फिर मैंने कलेक्ट की। और ये एक मल्टी कलर का चूड़ियों का सेट था, एक सिल्वर और गोल्डन कलर की रिंग थी, फिर एक ज्वेलरी सेट था जिसमें पेंडेंट सेट था, और
یہ ساری چیزیں اکٹھی کرنے میں مجھے تھوڑا سا ٹائم ریکوائرڈ ہوا. فرسٹ ایکسپیرینس کے ساتھ مزہ بھی بہت آیا. اور اس کے بعد یہ ایک ایکریلک کا انویلپ تھا جس میں انہوں نے مجھے بولا کہ 5000 روپیز اس میں ایڈ کرنا ہے. تو بے شک پے انہوں نے کرنا تھا، لیکن مجھے بڑا مزہ آیا اس میں فل کرتے ہوئے. اور یہ بڑا پیارا بھی لگ رہا تھا، اور اس کا ٹرینڈ بھی بہت چلا ہوا ہے مارکیٹ میں. تو پھر ہم نے اس کے اندر ایک تھوڑا زیادہ خوبصورتی کے لیے اس میں ہم نے یہ لائٹس فکس کیں، جو کہ بڑی خوبصورت لگ رہی تھی. یہ ملٹی کلر کی لائٹس تھیں. اس لائٹس کی 3 آپشن تھیں، جس میں یہ جلتی بجھتی بھی تھی اور کچھ سیکنڈ کے لیے یہ جل جاتی تھی. اور پھر ایک آپشن اس کی یہ تھی کہ مطلب یہ مطلب وہ اس کو مجھے بہت بیان نہیں کرنا آ رہا. یہ جیسے یہ اسپرنکلس ٹائپ کی لگ رہی ہے نا، اس میں ایک یہ والی آپشن تھی، ایک جلنے بجھنے والی آپشن تھی، اور ایک بالکل جلنے والی تھی. یہ 3 آپشنس تھیں. تو جو مجھے پیکنگ کے دوران مجھے سب سے اچھی لگی، اٹریکٹیو لگ رہی تھی، وہ یہ والی تھی. تو اس باکس کو بند کرنے میں ہمیں چیزیں 2-3 بھول گئی تھیں، جو کہ ہم نے دوبارہ باکس کو کھولا اور مہندی اور ڈیوڈرنٹ ہم نے دوبارہ اس میں رکھا. اور پھر ساری چیزوں کو کمپلیٹ کر کے ہم نے اس کو واپس جو ہے ساری چیزوں کو اسمبل کیا. اور اسمبل کرنے کے بعد ہم نے اپنا ویڈیو شوٹ کمپلیٹ کیا، اور اس کے بعد ہم نے اس کو ویڈیو کو ختم کرنے کی طرف کی. ابھی اتنا زیادہ ایکسپیرینس نہیں ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ میں کیا بولوں، کیسے بولوں، کس طرح کیا کرنا چاہیے، کیسے کرنا چاہیے. تو یہ تو ایکسپیرینس تو چلتے چلتے وقت کے ساتھ ساتھ ہی ہوتا ہے. کہ اپنے اپنے کام میں ہر بندہ ایکسپرٹ ہوتا ہے. مجھے اس میں کوئی ایکسپرٹنیس نہیں ہے. تو یہ آہستہ آہستہ اس کام میں کمفرٹیبل فیل کروں گی. ابھی مجھے تھوڑا سا انکمفرٹیبل فیل ہو رہا ہے. تو جیسے جیسے میں آگے ویڈیوز بناؤں گی انشاء اللہ تعالیٰ کچھ آپ لوگوں کی رائے بھی شامل کریں گے، کچھ آپ لوگوں کے سوالوں کے جواب بھی دیں گے، کچھ آپ لوگوں کے مطابق کون سی ریسیپیز ہمیں شیئر کرنی چاہیے، کون سی پہلے کرنی چاہیے، کون سی بعد میں کرنی چاہیے، وہ سب شیئر کریں گے. اور آنے والے ولاگز جو ہمارے ہوں گے اس میں ہم آپ سے بہت کچھ نیو آنے والا ڈسکس بھی کریں گے، جس میں سب سے پہلے میرے تھوڑا کچن کی رینوویشن میں بھی چیز آئے گی، کیونکہ ابھی میرے بیٹے کے پیپر ہیں 2nd ایئر کے. تو پھر اس کے بعد انشاء اللہ تعالیٰ جیسے ہی وہ فری ہو جائے گا تو پھر مجھے اپنے کچن کی رینوویشن کروانی ہے. پھر میں وہ سارا بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی کہ کیا کروایا، کیسے کروایا. اور انشاء اللہ تعالیٰ وہ سب چیزیں ساتھ ساتھ چلتی رہیں گی. تو اب آلموسٹ ہماری ساری چیزیں باکس میں رکھی جا چکی ہیں. یہ ایک اور سوٹ تھا جو کہ بہت ہی پیارا تھا، زنک کلر کا. یہ کسٹمر نے یہ بھی اپنی پسند سے یہ بیسیکلی میں نے ہی سیل کیا تھا، تو انہوں نے میرے ہی کلیکشن میں سے انہوں نے یہ سوٹ سلیکٹ کیا تھا. پھر ایک یہ ڈریم کیک تھا جو کہ میں نے پہلے سے ریڈی کر کے فریج میں رکھ لیا تھا. اور پھر یہ باکس پیک کے ساتھ میں نے اس کی پکچر لینی تھی، کسٹمر کو بھیجنی تھی، اسورٹیڈ ڈیٹس تھیں، سارا کچھ ہم نے ایک جیسا کہ ایک پیکیج ہم لوگوں نے بنایا تھا ان کا کسٹمر کا. تو وہ ڈسپلے کیا جب ہم نے ریڈی ہو گیا، پھر کسٹمر کو پکچر بھیجی. ابھی یہ آرڈر ان کا کسٹمر کا میرے پاس ہی پڑا ہوا، ابھی یہ ڈیلیور نہیں ہوا.